बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये 15वीं वीडियो हमारी है। 14वीं वीडियो में मैंने जो बयान किया रिवाइज़ कर लेते हैं कि कुफ़ार ने एक शख्स को भेजा उतबा बिन रबी को, और उसने कहा कि जाके पूछिए मोहम्मद क्या चाहते हैं। अगर सरदारी चाहते हैं तो सरदारी दे दिया जाए, और अगर माल व दौलत चाहते हैं तो माल व दौलत दे दिया जाए। अगर वो किसी बड़े घराने में शादी करना चाहते हैं तो उनकी शादी करा दिया जाए। उसके बाद कुफ़ार के कुछ सरदार जनाब अबू तालिब के पास आते हैं और कहते हैं कि अपने भतीजे को रोक लीजिए इस्लाम फैलाने से, और वो हमारे बुतों को बुरा भला कहता है, उसको रोकिए। इस तरीके से नज्जाशी बादशाह के पास जब मुसलमान थे और वहाँ अमन व शांति के साथ रह रहे थे तो कुफ़ार को गवारा न हुआ, वहाँ भी पहुँच गए परेशान करने के लिए। मगर बादशाह जो था वापस कर दिया, जो वहाँ गया था मुसलमानों को वापस करने के लिए, उनको दीन से फेरने के लिए, और बाद में बादशाह भी मुसलमान हो गया। 15वीं वीडियो को यहाँ शुरू करते हैं कि जनाब हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हिजरत के 6ठे साल आप भी इस्लाम कबूल कर लेते हैं। हज़रत हमज़ा मेरे नबी के चचा भी हैं और रज़ाई भाई भी लगते हैं। जब ये इस्लाम कबूल किए, मुसलमानों में खुशी की लहर दौड़ जाती है। उसके बाद हज़रत उमर के इस्लाम के ताल्लुक़ से जो बड़ा हसीन वाक़या है, हज़रत उमर नंगी तलवार लेके दोपहर में निकलते हैं तो रास्ते में जनाब नुआइम से मुलाकात होती है। हज़रत नुआइम कहते हैं, अय उमर, इस धूप में तुम कहाँ जा रहे हो? तो जनाब उमर, हज़रत उमर कहते हैं कि मैं मोहम्मद अरबी को कत्ल करने जा रहा हूँ, उनके दीन को मिटाने जा रहा हूँ। तो जनाब नुआइम कहते हैं, अय उमर, तुम मोहम्मद अरबी के दीन को मिटाने जा रहे हो, इस्लाम तुम्हारे घर में दाखिल हो गया है, तुम्हारी बहन और तुम्हारे बहनों इस्लाम कबूल कर चुके हैं। जब हज़रत उमर ये सुनते हैं तो मारे तैश में गुस्सा के आलम में भागते जाते हैं, दरवाज़ा खटखटाते हैं। जब दरवाज़ा खटखटाने की आवाज़ आती है तो लोग छुप जाते हैं। कुरान पाक की तिलावत कर रहे थे। हज़रत उमर जब अंदर दाखिल होते हैं तो कहते क्या कर रहे थे, किस चीज़ की तिलावत कर रहे थे? मारना शुरू करते हैं, अपने बहनोई सईद बिन ज़ैद को मारते हैं, इस कदर मारते हैं तो खून में लथपथ हो जाते हैं। हज़रत फ़ातिमा बिन ख़त्ताब जो आपकी बहन थी, उनको बहुत मारते हैं, एक थप्पड़ ऐसा मारते हैं कि उनके मुँह से खून निकलने लगता है। फिर भी बहन कहती है, मेरे भाई जितना चाहो तुम मार लो, मगर मैं दीन को छोड़ने वाली नहीं। हज़रत उमर जब ये जुमला सुनते हैं तो उनका दिल पसीज जाता है। कहते हैं, ऐ मेरी बहन क्या पढ़ रही थी? तो हज़रत फ़ातिमा बिन ख़त्ताब कुरान पाक का नुस्खा निकाल के लाती हैं और पढ़ के सुनाती हैं, दिखाती हैं। जब हज़रत उमर देखते हैं और पढ़ते हैं तो वहाँ पर उनके दिल में इस्लाम की मोहब्बत पैदा हो जाती है, बल्कि उन्होंने अपने बहन के सामने कलमा पढ़ा। और हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अल्लाह के नबी की तरफ बढ़े और ये यहाँ से निकल के मेरे नबी के घर की तरफ बढ़े। जब सहाबा ने देखा कि हज़रत उमर नंगी तलवार लेके आ रहे हैं, उन्होंने सोचा कि मेरे नबी को कत्ल करने आ रहे हैं। साहबा ने कहा, ठीक है, अगर अच्छा इरादा अगर अच्छा होगा तो ठीक है, वरना इनकी तलवार और इनकी गर्दन होगी। हज़रत उमर मेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास जब दाखिल होते हैं, मेरे नबी उठ के उनका इस्तकबाल करते हैं और मेरे नबी कहते हैं, उमर कब तक मेरी मुखालफत करते रहोगे, इस्लाम कबूल कर लो। जब ये कहते हैं तो हज़रत उमर कलमा पढ़ते हैं और मुसलमान हो जाते हैं। जिस वक्त हज़रत उमर ने कलमा पढ़ा था, नारे तकबीर से घर और इलाका गूंज जाता है, यहाँ तक कि घाटियों में भी नारे तकबीर की आवाज़ पहुँचती है। जब हज़रत उमर और जनाब हज़रत हमज़ा जब इस्लाम कबूल कर लिए तो कुफ़ार और मुशरिकीन बड़े परेशान हो गए कि ये दो बहादुर नौजवान इस्लाम में दाखिल हो गए, अब तो हमारी खैर नहीं है, अब तो मुसलमान मजबूत हो जाएंगे। इसलिए उन्होंने मीटिंग किया। मीटिंग ये की कि मुसलमानों को इस्लाम के कदम को रोका जाए। उन लोगों ने मीटिंग करने के बाद
یہ معاہدہ کیا کہ مسلمانوں کا بائیکاٹ کر دیا جائے، سوشل بائیکاٹ کر دیا جائے، یہاں تک کہ ظالموں نے بائیکاٹ کیا اور میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، جناب ابو طالب اور جو بھی آپ کے ماننے والے لوگ تھے خاندان ہاشم کے، بنو ہاشم کے لوگ گھاٹی میں چلے جاتے ہیں، اور ان لوگوں نے معاہدہ کیا تھا اور لوگوں سے کہا تھا کہ اے لوگوں، نہ محمد عربی سے اور ان کے لوگوں سے، ماننے والوں سے کوئی شادی کرے گا، نہ کوئی خرید و فروخت لین دین کرے گا، نہ سلام و کلام کرے گا، نہ ان کے پاس کوئی کھانا پہنچائے گا۔ یہ معاہدہ کرتے ہیں اور کھانا پینا سب بند کر دیتے ہیں، بائیکاٹ کر دیتے ہیں، اور یہ مسلمان میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس گھاٹی میں شعب ابی طالب میں 3 سال گزارتے ہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کفار کے کچھ لوگوں کے دلوں میں محبت ڈالی، ان لوگوں نے کہا اے لوگوں، قریش کے لوگوں، ہم تو بڑی عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، اور بنی ہاشم کے لوگ گھاٹی میں پڑے ہوئے ہیں، ان کے بچے بلک رہے ہیں، مر رہے ہیں، پتے کھا رہے ہیں، کھانے کو کچھ نہیں ہے، تم ان کو گھاٹی میں قید کر دیا، ان کا سوشل بائیکاٹ کر دیا۔ یہ تھا میرا رب، یہ میرے رب کی حکمت تھی کہ جو دشمن تھے اللہ تعالیٰ نے ان سے مدد لی۔ وہ دشمن جو تھے انہوں نے کہا کہ نہیں، ہم محمد عربی کو گھاٹی سے نکالیں گے، جو بائیکاٹ کا معاملہ ہے اس بائیکاٹ کو ہم ختم کریں گے۔ یہاں تک کہ معاملہ ایسا ہوا، یہ جو چند قریش کے نوجوان تھے جو مسلمان نہیں ہوئے تھے مگر ان کے دل میں اللہ نے ہمدردی پیدا کر دی تھی، ان لوگوں نے کہا کہ ہم ان لوگوں کو بچائیں گے اور جو بائیکاٹ ہوا ہے اس کو ختم کریں گے اور ان کو ان کے گھر پہ لائیں گے۔ الحمدللہ پھر ان لوگوں نے آپ کو اور آپ کے ماننے والوں کو دوبارہ ان کے گھر تک پہنچا دیا گیا، سب اپنے گھر واپس آ جاتے ہیں۔ کفار مشرکین جل بھن جاتے ہیں، غیظ و غضب میں، غصے میں جل بھن جاتے ہیں، مگر میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اپنے دین سے باز نہیں آتے، اسلام کی دعوت دیتے رہتے ہیں، اور اللہ نے جو اپنے نبی کی حمایت کی، مدد کی، اس کی وجہ سے کفار کی ہار ہوتی ہے۔ انہوں نے جو سوشل بائیکاٹ کیا تھا، کھانا حکا پانی سب بند کر دیا تھا، سلام و کلام، خرید و فروخت سب کچھ بند کر دیا تھا، مسلمان بڑی غربت کی زندگی گزار رہے تھے، مگر اللہ نے ان کی مدد کی، انہی میں سے کفار کے ذریعے مدد کی۔ تو جو آج کے دور میں بھی کچھ ایسے معاملات ہو رہے ہیں، مسلمانوں کے ساتھ ان کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے، ستایا جاتا ہے، یہ کہا جاتا ہے کہ کھانا پینا سب بند کر دیا جائے، ان کی دکانوں سے کوئی چیز خریدا نہ جائے، مسلمانوں کو پریشان کرنے کے لیے آج کی جو انڈیا کے حالات ہیں، بڑے بڑے قانون اور الگ الگ علاقوں سے الگ الگ باتیں اٹھتی ہیں، مگر اللہ تعالیٰ غیب سے مدد فرماتا ہے۔ اس لیے مسلمانوں اپنے رب پر کامل بھروسہ رکھو، جتنے یہ طوفان چل رہے ہیں سارے طوفان ٹل جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو عزت اور امن و شانتی کی زندگی عطا فرمائے گا۔